अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरियल मोहरा की लास्ट एपिसोड बहुत सनसनीखेज होने वाली है। तो नेक्स्ट एपिसोड में अब अलीज़े अपनी मरी हुई मां की नसीहत पर अमल करते हुए सिकंदर और अरमीन बेगम की जमानत करवाने पुलिस स्टेशन पहुंच जाएगी। इसी के साथ अरमीन बेगम जो कि अपने सारे गुनाहों का एतराफ हमजा के सामने खुलकर करेंगी, तो क्या हमजा अपनी मां को माफ कर पाएगा? और वहीं सिकंदर भी अब अपने गुनाहों का बोझ लिए जी नहीं पाएगा और अनूशे की कब्र पर जाकर दम तोड़ देगा। और वहीं हमजा अलीज़े की यादों में सड़क पर खड़े बेतहाशा रोते हुए अपना होश खो बैठेगा और इसी असना में उसका एक्सीडेंट भी हो जाएगा। तो क्या मोहरा ड्रामा अपने नाजरीन को हैप्पी एंडिंग दिखाने वाला है या फिर जाते जाते सभी व्यूअर्स को दुखी और उदास कर जाएगा? इस बारे में तफसील से बताएंगे हम आपको आज की इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले आपसे गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। और इसी के साथ अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो बहुत शुक्रिया के साथ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो अब जैसा कि नाजरीन अलीज़े अपने सारे मोहरे चलने के बाद फाइनली हमदानी हाउस को छोड़कर अपने मैके आ गई है, जहां इस घर को शाहनवाज ने दुगनी कीमत पर खरीद कर इसे रेनोवेट करवाने के बाद फाइल अलीज़े को साइन करने के लिए दी थी। जब अलीज़े ने शाहनवाज अंकल को सारी हकीकत बताने के बाद अपनी आखिरी चाल के बारे में बताया था, तभी वो फैसला कर चुके थे कि जब तुम ये घर छोड़ दोगी तो कहाँ रहोगी। इसीलिए उन्होंने अलीज़े की माँ का घर पहले ही खरीद रखा था और अलीज़े के नाम कर दिया था। बहरहाल अलीज़े हमजा को लेटर में सारी हकीकत बता आई थी और साथ ही आज उसकी माँ कनीज बीबी बहुत ही दुखी और अफसुर्दा होते हुए अलीज़े को नसीहत करने आई थी कि तुमने अच्छा नहीं किया अलीज़े, तुम कौन होती हो जालिम और मजलूम का फैसला करने वाली? अगर वो शैतान बनकर बर्बादी कर गया था तो तुमने भी वही कुछ किया, फिर तो तुम में और उसमें कोई फर्क ही बाकी ना रहा। और अलीज़े को अपनी माँ की ये सारी बातें और उनकी नसीहतें अंदर तक झंझोड़ गईं, तभी तो वो फैसला कर लेती है कि अब वो सब कुछ ठीक करने की कोशिश करेगी। जिस अंजाम तक अलीज़े सिकंदर को पहुंचाना चाहती थी वो उस अंजाम तक पहुंच चुका है। लिहाजा अब अलीज़े शाहनवाज अंकल का ऑफिस ज्वाइन करने के बाद उनके साथ मिलकर काम करेगी, क्योंकि शाहनवाज ने अलीज़े के सर पर हाथ रखकर उसे अपनी बेटी माना भी था और कहा भी था, इसीलिए उसका बाप बनकर भी दिखाया और अपनी सरपरस्ती में ले लिया। और अब इसी के साथ अलीज़े खुद जाकर सिकंदर और अरमीन बेगम की जमानत करवाने पुलिस स्टेशन पहुंच जाएगी। और अरमीन बेगम जो कि इस सोच में ही जेल में दिन पूरे कर रही थी कि 6 साल तक वो ये कैसे जेल काटेंगी, कोई तरीका हमजा का काम नहीं आया। वकील भी साफ कह गया कि अब तो उन्हें सजा भुगतनी ही पड़ेगी, क्योंकि इल्जामात की नौयत बहुत ही ज्यादा संगीन है। सिकंदर को जब ये पता चलेगा कि उसकी जमानत हो चुकी है तो वो जो कि अपनी जिंदगी में किए गए गुनाहों पर सख्त शर्मिंदा था और उसे अपनी गलतियों का अंदाजा भी हो चुका था, क्योंकि सिकंदर ने हमजा से खुद एतराफ़े जुर्म किया था कि उसने अनूशे की जिंदगी बर्बाद करने के बाद जो उसे सजा मिली वो यही होनी चाहिए थी, क्योंकि मैं यही सजा डिजर्व करता हूँ। मुझे अब ये रियलाइज हो चुका है कि मैं कितना गलत था। अब जबकि जमानत हो जाने के बाद वो बाहर आएगा और पूछेगा कि मेरी जमानत किसने करवाई है, तो अलीज़े सामने आकर कहेगी कि मैंने जमानत करवाई है, क्योंकि जो जो गुनाह तुमने किए थे मैंने तुम्हें उन सब के लिए माफ कर दिया है। और ऐसे में तुम्हें सजा मिल जाने के बाद तुम अपने गुनाहों का कफारा तो अदा कर दोगे। और अब मैं ये चाहती हूँ कि तुम बाहर रहो और जिंदगी को अपने गुनाहों के पलड़े में तोल कर जियो। क्या तुम जी पाओगे या नहीं, इसका तुम्हें खुद ही अंदाजा हो जाएगा, क्योंकि गुनाहों का बोझ और उसका एतराफ कर लेना ऐसा बोझ इंसान पर डाल देता है कि वो जीते जी मर जाता है। और वहीं दूसरी तरफ हमजा जो कि अलीज़े के चले जाने के बाद और सारी हकीकत जानने के बावजूद अलीज़े को बहुत ज्यादा मिस कर रहा होगा। अपने कमरे में मौजूद हर तरफ उसे अलीज़े की खुशबू, उसकी बातें, उसकी हंसी सब महसूस हो रही होगी। तभी वो खुद कलामी करते हुए कहेगा कि अलीज़े तुम तो चली गई हो मेरी जिंदगी से, मगर आज भी मेरे लिए तुम एक पहेली ही हो। बज़ाहिर तो जा चुकी हो मुझे छोड़कर, लेकिन पूरी शिद्दत के साथ जिंदगी में मौजूद हो। अभी हमजा यही सोच रहा होगा, जहां अरमीन बेगम भी घर में दाखिल हो जाएंगी और हमजा उन्हें देखकर हैरान हो जाएगा और कहेगा कि आप यहाँ घर पर कैसे, यूं अचानक कैसे आ गई आप? और अरमीन बेगम अब दबी हुई आवाज और रूहान सी आवाज में यही कहेंगी कि जमानत हो गई है। हमजा हैरत से पूछेगा कि किसने करवाई है आपकी जमानत? और अरमीन बेगम यही बताएंगी कि अलीज़े ने करवाई है जमानत, उसी ने जिसको मैंने अपना दुश्मन समझा हुआ था, जिसकी नफरत में मैं इतना आगे चली गई कि मैंने ये भी ना सोचा कि वो मेरे बेटे की पसंद और उसकी बीवी है, जिसे वो बेहद चाहता है और प्यार करता है।
حمزہ میں آج تمہارے سامنے یہ اعتراف کرتی ہوں کہ میں نے علیزے کی نفرت میں تمہاری زندگی برباد کر ڈالی، اور میں یہ بھی اعتراف کرتی ہوں کہ جب اس کی پریگننسی کا پتہ چلا تو میں کسی صورت وہ بچہ ہونے نہیں دینا چاہتی تھی، اسی لیے میں نے علیزے کی جان لینے کی کوشش کی، بلکہ تمہارے بچے کو بھی مار ڈالا، اسے سیڑھیوں سے دھکا دے کر اتنا زوردار گرایا کہ وہ تو بچ گئی لیکن ہماری نسل کا خون ہو گیا، اس کی مجرم بھی میں ہی ہوں، مجھے معاف کر دو بیٹا، میں نے تمہارا بہت زیادہ نقصان کر دیا ہے، میں اب چاہتی ہوں کہ تم علیزے کو واپس سے گھر لے آؤ، تم جاؤ اسے مناؤ اور دوبارہ سے گھر لاؤ، میں خود اس سے معافی مانگ کر اسے دل سے قبول کروں گی، کیونکہ علیزے میری ہر حرکت اور چال جانتی تھی، وہ تمہیں اس لیے نہیں بتانا چاہتی تھی کہ تم اس کی کسی بھی بات پر یقین نہیں کرو گے۔ حمزہ اپنی ماں سے کہے گا کہ آپ کے اعتراف جرم سے سب کچھ ٹھیک نہیں ہو جائے گا، آپ اس حد تک گر جائیں گی کہ اپنی ہی نسل کو مٹا ڈالیں گی، میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ حمزہ اپنی ماں کی سچائی جان کر اتنا زیادہ ٹوٹ جائے گا اور اتنا دکھی ہوگا، اتنا تو علیزے کے جانے سے بھی حمزہ کو تکلیف نہیں پہنچی جتنا اپنی سگی ماں کا سچ جان کر حمزہ کے دل کو ٹھیس پہنچے گی۔ اور اب وہیں دوسری طرف ارمین بیگم جب نمرہ کے کمرے میں جا کر اسے دیکھیں گی تب وہاں نمرہ موجود نہیں ہوگی، کیونکہ وہ علیزے کے لیٹر سے سب سچ جان چکی ہوگی اور دائم کو معاف کرنے کے بعد اس کے پاس ہمیشہ کے لیے چلی گئی ہوگی۔ اور حمزہ نے بھی علیزے کے آخری کلمات جو اس نے خط میں لکھے تھے نمرہ کو نہیں روکا ہوگا، تب ہی نمرہ اپنی زندگی دائم کے ساتھ گزارنے کا فیصلہ کرنے کے بعد ہمیشہ کے لیے ہمدانی ہاؤس سے چلی گئی ہوگی۔ اور اسی کے ساتھ وہیں دوسری طرف اب سکندر جیسے ہی جیل سے ضمانت کے بعد گھر آئے گا تو شیرو اسے گھر لے جا رہا ہوگا، جہاں سکندر گھر جانے کے بجائے قبرستان انوشے کی قبر پر پہنچ جائے گا، اور انوشے کی آہیں، سسکیاں اور اس کی بددعائیں سکندر کے کانوں میں گونج رہی ہوں گی کہ کس طرح وہ فریادی بن کر سکندر سے اپنی عزت اور مقام کی بھیک مانگ رہی تھی، اور سکندر نے اس کی ایک نہ سنی۔ آج سکندر انوشے کی قبر پر پہنچ کر یہی کہے گا کہ انوشے میں ہار گیا، وہ ایک ایک لفظ جو تم نے کہا تھا سچ ہی تو کہا تھا، تمہارا کہنا تھا کہ سکندر تم روز جیو گے روز مرو گے، اور دیکھو میں روز جی رہا ہوں اور روز مر رہا ہوں۔ تم نے کہا تھا انوشے کہ مکافات کی چکی چلتی آہستہ ہے اور پیستی بہت ہی باریک ہے، یہ سچ ہے، سب ہی سچ ہے انوشے، میں نے مار دیا تمہیں اور ساتھ ہی اپنے بچے کو بھی، اور پوری زندگی اب اسی درد اور تکلیف میں جلوں گا، تڑپوں گا، جل جل کر مروں گا، تو بس میں یہی دم توڑ دیتا ہوں۔ اور اس طرح سے کہنے سے سکندر کو موت بھی آ جائے گی اور وہ انوشے کی قبر پر ہی دم توڑ کر مر جائے گا۔ اور اب ناظرین حمزہ بھی اپنی ماں کی ساری حقیقت جاننے کے بعد اپنی گاڑی کی چابی اٹھائے گا اور سڑک پر نکل جائے گا، جہاں وہ باہر کھلی ہوا میں گہرے سانس لے کر خود کو سمیٹنے کی کوشش کرے گا، کیونکہ حمزہ کی آنکھوں میں دکھ اور صدمے کے آنسو تیزی سے بہ رہے ہوں گے، اور وہ بار بار علیزے کے بارے میں سوچ رہا ہوگا کہ علیزے کو سب پتا تھا لیکن اس نے مجھ سے سب کچھ چھپایا، کیونکہ وہ یہ بھی جانتی تھی کہ میں اس کی بات کا اعتبار نہیں کروں گا۔ اور حمزہ یہی باتیں سوچ کر تڑپ تڑپ کر رونے لگے گا کہ وہ علیزے کا اعتبار نہ جیت سکا، اتنی محبت کے باوجود بھی وہ علیزے کو وہ مان نہ دے سکا، جہاں اگر وہ یہ بات بتاتی کہ ارمین بیگم ہمارے بچے کی قاتلہ ہیں تو حمزہ انہی سوچوں میں ڈوبا ڈرائیو کر رہا ہوگا یا پھر سڑک پر چل رہا ہوگا۔ اسی دوران ایک گاڑی زوردار ٹکر حمزہ کو مارتی ہوئی چلی جائے گی اور یوں حمزہ کی ڈیتھ ہو جائے گی، اور جیسے ہی یہ خبر علیزے تک پہنچے گی تو وہ بھی تڑپتی ہوئی ہاسپٹل پہنچے گی، جہاں اب علیزے جو کہ حمزہ کو یہ خوشخبری بتانا چاہتی تھی کہ وہ پریگننٹ ہے، شاید اولاد کی خوشی سن کر حمزہ اسے معاف کر دے اور اپنے ساتھ گھر لے آئے، مگر علیزے کی یہ بات حمزہ کے کانوں تک نہیں پہنچ سکے گی اور علیزے بھی اس دنیا میں اکیلی رہ جائے گی، جہاں اب وہ اپنی اولاد کے سہارے اور حمزہ کی یادوں کے سہارے ہی جیے گی۔ تو ناظرین آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کیا حمزہ کی موت ہو جائے گی یا پھر شاید ایسا نہ ہو؟ اور کیا حمزہ علیزے کو معاف کرنے کے بعد گھر لے آئے گا؟ ان میں سے آپ کی کیا رائے ہے؟ کامنٹ سیکشن میں اپنا اظہار خیال ضرور کیجیے گا۔ اور یہ ڈرامہ آپ کو کیسا لگا؟ کون سے کردار کی اداکاری آپ کو بہت زیادہ پسند آئی؟ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔